बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है कि हम लोग इस डिप्रेशन वाले माहौल के अंदर छोटी छोटी सी खुशियाँ किस तरह से हासिल कर सकते हैं या अपने खुशियों वाले हार्मोन्स को किस तरह से डेवलप कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को क्लिक। मुझे इस मौके पर एक क़िस्सा याद आ रहा है। वो ये है कि हमने बचपन में कभी सुना था कि दो मियाँ बीवी थे और उनका जो है एक जगह पर जाना हुआ और वो रोज़ाना ब्रेकफास्ट करने के लिए टेबल पे बैठते थे। उसके पास मिरर था, मिरर से देखते थे कि वो जो नीचे घर में एक खातून है वो कपड़े धो रही हैं और उनकी बेगम रोज़ाना बोलती थी कि ये कपड़े जो है ना साफ़ नहीं धोती, इनके कपड़े जो है ना साफ़ नहीं होते, इनके कपड़े साफ़ नहीं होते। 3 दिन तक उनके हस्बैंड ने नोटिस किया। चौथे दिन जो है उनकी बेगम कहने लगी आज तो इन्होंने कपड़े साफ़ धो लिए, इसने सर्फ चेंज कर लिया शायद या साबुन चेंज कर लिया। तो हस्बैंड ने उनको बोला कि आप जो देख रही हैं वो असल में सर्फ और साबुन का फ़र्क नहीं है, वो जो है फ़र्क क्योंकि जो आप जिस विंडो से देख रही थी उस विंडो का जो शीशा था वो फोगी हुआ था, यानी कि उस पर धूल मट्टी आई हुई थी, तो उसकी वजह से आपको उसके जो धुले हुए कपड़े थे वो मैले लग रहे थे। तो इससे हमें इस स्टोरी से हमें क्या दिखता है कि कभी कभी जो हमारा देखने का तरीका होता है, वो सोच जो होती है वो हमारी उसको बदल देती है, यानी कि हमारे नज़रिए को हमारी सोच बदल देती है। तो हमें अगर अपनी ज़िंदगी को खुशगवार और खुशहाल बनाना है तो हमें अपनी सोच को बदलना होगा, अपने नज़रियों को बदलना होगा। लाजमी नहीं है कि किसी के अंदर ही काम करने की सलाहियत ना हो, बल्कि ये भी हो सकता है कि हम जिस तरीके से देख रहे हैं, जिस व्यू से देख रहे हैं, वो व्यू सही ना हो। तो इसी बेस पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे। मुझे किसी मेरी दोस्त ने जो है वो भेजा था कि वो इम्पॉर्टेंट हार्मोन्स जो कुछ करने से हमारे अंदर खुशी पैदा करते हैं, वो इम्पॉर्टेंट हार्मोन्स जो है बताए। तो हमारी जो लाइफ के अंदर जो खुशी पैदा करते हैं डेली बेसिस पे, अगर हम लोग चाहें तो उनको डेवलप कर सकते हैं, उनको इन्हांस कर सकते हैं, उनको एक्टिवेट रख सकते हैं। और वो 4 हार्मोन्स हैं: सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, एंडोर्फिन एंड डोपामीन। तो आज हम इन चारों हार्मोनों को हल्का हल्का सा डिस्क्राइब करूँगी कि आप लोगों की समझ में आ जाए, और दूसरा फिर उनको इस तरीके से बताऊँगी आप लोगों को कि अगर हम लोग डेली लाइफ के अंदर अपनी वो कौन सी एक्टिविटीज़ बढ़ाएं जिसकी वजह से इनकी कहना चाहिए इनका फंक्शन बढ़ जाए या वो डेली बेसिस पे एक्टिव रहें। सबसे पहले जो हमारा हार्मोन आता है वो एंडोर्फिन हार्मोन आता है। तो आप जब एक्सरसाइज करते हैं डेली बेसिस पर, तो वो आपके जो तकलीफ़ होती है उस तकलीफ़ से महसूस होने के लिए या उस पर ओवरकम होने के लिए या उसको खुशगवार बनाने के लिए आपकी बॉडी जो है उसके नतीजे में एंडोर्फिन हार्मोन रिलीज़ करती है, जिसकी वजह से आपको एक्सरसाइज करना अच्छा लग रहा होता है डेली बेसिस के ऊपर। तो आप या फिर आप लतीफ़े सुने या आप कोई हंसी मजाक की बातें करें या कॉमेडी ड्रामे देखें, तो जो आपको खुशी महसूस होती है, जो हंसी आती है, वो जो होती है एंडोर्फिन हार्मोन की वजह से होती है। तो एंडोर्फिन हार्मोन की आपको अहमियत पता चल गई। अगर हम डेली बेसिस पर 20 मिनट्स के लिए एक्सरसाइज करें और इन एक्टिविटीज़ को, यानी कि हंसी मजाक की बातें करना, लतीफ़े सुनना और कॉमेडी सीरियल्स देखना, तो हमारा एंडोर्फिन हार्मोन इंक्रीज़ होगा और वो डेली बेसिस पर इंक्रीज़ होगा, तो हम लोग डेली खुश रह सकेंगे। सेकंड हमारा जो हार्मोन है वो है डोपामीन। डोपामीन जो हार्मोन होता है वो ज़्यादातर होता है जब हम लोग दिमाग के अंदर किसी काम को कंप्लीट करने के लिए टास्क बना लेते हैं कि हमने आज इस काम को हर हाल में कंप्लीट करना है। तो किसी काम को कंप्लीट कर लेते हैं तो जो हमें अंदर से खुशी महसूस होती है वो डोपामीन की वजह से होती है। लेकिन जो घर में काम करने वाली ख़वातीन हैं वो काम करने से ज़्यादा इसलिए उलझन महसूस कर रही होती हैं कि उनकी उस काम की पजीराई नहीं की जा रही होती। जबकि गाड़ी ख़रीदते हैं, नए कपड़े ख़रीद रहे हैं, नए जूते ख़रीद रहे हैं, कॉस्मेटिक का कोई भी सामान ख़रीद रहे हैं, घर ख़रीद रहे हैं, तो जो हमें खुशी महसूस हो रही होती है डोपामीन की वजह से हो रही होती है। तो डोपामीन जो होता है वो हमें किसी भी काम कंप्लीट होने की सूरत में हमें जो खुशी महसूस हो रही होती है वो उसके नतीजे में प्रोड्यूस होता है।
تو جب یہی وجہ ہے کہ جب خواتین شاپنگ کے لیے جاتی ہیں تو وہ جو خوشی محسوس کر رہی ہوتی ہیں وہ ڈوپامین کی وجہ سے محسوس کر رہی ہوتی ہیں۔ تھرڈ ہارمون ہے وہ ہے سیروٹونن۔ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اگر کسی کی مدد کر رہے ہیں، کسی کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں، کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں، تو جو اندر سے ہم لوگوں کو نیکی کی خوشی ملتی ہے یا کسی کو مدد کرنے کی خوشی ملتی ہے، چاہے وہ کسی حد تک ہو، جتنا جس انسان کے اختیار میں ہو وہ مدد کر سکتا ہے، تو اس کو جو بھی خوشی ملتی ہے وہ سیروٹونن ہارمون کی طرف سے ہوتی ہے۔ جسٹ لائک ہم نے کسی غریب کی مدد کر دی یا کسی گرتے ہوئے انسان کو پکڑ لیا یا کسی کو روڈ کراس کروا دیا۔ لیکن اگر جو لوگ ہیں جیسے انٹرنیٹ پر اسلامی مطلب باتیں شیئرز کرنا یا سوالوں کے جوابات دینا یا ولاگس بنانا، کوئرہ بنانا یا پھر انفارمیٹیو یا ایجوکیشنل چینل چلانا، تو ان سب چیزوں کے نتیجے میں جو ہارمون ریلیز ہوتا ہے وہ سیروٹونن ہوتا ہے۔ اچھا، جو فورتھ ون ہمارا ہارمون ہے وہ ہمارا ہے آکسیٹوسن۔ آکسیٹوسن سمپل ٹائم جو آپ اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں گے، آپ اپنی فیملی کے ٹچ سے، کلوزڈ ہونے سے، ہگ کرنے سے، شیک ہینڈ کرنے سے، ان سے انکریز ہوتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم لوگوں کو ان چاروں ہارمونز کو انکریز کرنے کا کیا طریقہ ہے۔ سب سے پہلے تو ہم نے اپنے جو ایکسرسائز ہے، ڈیلی ایکسرسائز، اس کو بڑھانا ہے۔ ایکسرسائز کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے جو لائف کے اندر ڈپریشن کی وجہ سے ہم لوگ سست رہنے لگ جاتے ہیں، مایوس ہونے لگ جاتے ہیں، اس کو ہٹا کر ہم لوگوں نے اگر ایکٹیو کرنا چاہتے ہیں اپنے ہارمون کو، انڈورفن ہارمون کو، تو ہم نے سب سے پہلے کرنا ہوگا کہ ہم نے کامیڈی سیریلز دیکھنے ہیں، لطیفے سننے ہیں، ہنسی مذاق کرنا ہے دوستوں کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ اپنا ٹائم گزارنا ہے اور 20 منٹ کی ایکسرسائز کرنی ہے۔ سیکنڈ، ہم لوگ جو کوئی بھی کام کمپلیٹ کریں گے تو ہمیں اس کی خوشی محسوس ہوگی، ہمیں پذیرائی ملے گی، تو ہم وہ کام کرنا چاہیے جس کی ہمیں پذیرائی مل رہی ہو یا ہمیں خوشی محسوس ہو رہی ہو۔ تھرڈ ون ہمارا یہ ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کریں، چاہے وہ نیکی کے اس سے ہو یا انفارمیشن آگے پہنچانے پھیلانے کی صورت میں ہو، تو اس طریقے سے بھی آپ ایک خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اور جو فورتھ ون ہے وہ ہے اپنے گھر کے ساتھ، اپنے گھر کے لوگوں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ ملنا جلنا، بیٹھنا، بات کرنا، گلے لگانا اور پیار کرنا، بچوں سے پیار کرنا، ہنسی مذاق کرنا، یہ سب چیزیں آپ کو خوشیاں دیتی ہیں۔ آکسیٹوسن ہارمون ہوتا ہے تو اس کو انکریز کرنے میں آپ کی مدد کرتی ہیں۔ تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ ان 4 ہارمونز کو اگر آپ اپنی لائف کے اندر ڈیلی بیسس کے اندر بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ نے ان چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپ کو خود محسوس ہوگا 1-2 دن کے اندر کہ آپ کے اندر ایک چینج آیا ہے۔ امید ہے آپ کو میری بات اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اور دوسری یہ بات کہ صحت ایک اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اس نعمت کو سنبھال کے رکھیں۔ سو مچ، اللہ حافظ۔